मेरे डीपीओ के लिए पैगाम है कि ये देख हम इस वक्त अटक पुल पे मौजूद है, तो मेरा बाप भी हम ही नहीं रोक सकता। हम इस वक्त हम जा रहे हैं, हम मरने के लिए आए। कफन बांध के मुझे 3 दिन हुए हैं, लिंक रोडों से, कच्चे रास्तों से, मेरी सोशल मीडिया देख लें, 3 दिनों की लड़ाई करके मैं यहाँ पहुंचा हूँ। आप गोलियां चलाओ, हम सीने देंगे, लेकिन खान को लेके जाएंगे, ये हमारा वचन है। खान को लेने आ रहे हैं। और शहबाज शरीफ जान तो पहले ही चली गई है जेल में, और क्या जाएगी। ओए होए होए होए, जान तो पहले ही जेल में चली गई। आजादी के लिए इंशाल्लाह आखिरी दम तक लड़ेंगे। ये नहीं हो सकता हमारी जानें चली जाएंगे, लेकिन हम जीत कर आएंगे। अवाम से कोई नहीं जीत सकता, अवाम ही जीतेंगे। ये जंग अवाम की है और अवाम जीतेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह टीवी टीम के साथ राना खालिद अब्दुल्ला हाजिर है। इस वक्त हम दरिया अटक में मौजूद हैं। दरिया अटक क्रॉस हो रहा है, अवामी समंदर देख रहे हैं, पैदल मार्च देख रहे हैं। अवाम पैदल इस्लामाबाद की तरफ जा रहे हैं, अवाम पैदल मार्च कर रहे हैं। हम खान साहब को निकालेंगे, कसम से हम वापस नहीं जाएंगे। कब तक हमारा मैंडेट नहीं वापस किया और खान का रिहाई नहीं हुआ, इतना तक हम इस्लामाबाद में होंगे इंशाल्लाह। एवं पखतूनख्वा का समंदर आ रहा है, हिम्मत है तो रोक लो हमें इंशाल्लाह। जब तक इमरान खान रिहा नहीं होगा हम घर नहीं जाएगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह आखिरी तक हम लड़ेगा, आखिरी सांस तक हम लड़ेगा जी। क्या कहना चाहेंगे? पैदल मार्च अवाम कर रहे हैं, पैदल जा रहे हैं। छाछ छठा जेल में सब आदमी खड़े इंतजार कर रहे हैं छाछ में। नाज़रीन इकराम, खान साहब को लेकर आएंगे, तमाम बेगुनाह कैदियों को रिहा करके आएंगे, मरते दम तक लड़ेंगे, वापस नहीं आएंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह हमेशा के लिए करेंगे। आप पैदल जा रहे हैं इस्लामाबाद की तरफ, कितना सफर तय करके आए हैं पैदल और कितना आगे बचा है? जितना भी सफर आगे बचा है, जितना भी तय करा है, इंशाल्लाह आखिरी दम तक लड़ेंगे और मुकाबला करेंगे, उधर खड़े रहेंगे, बैठे रहेंगे, तब आएंगे जब इमरान खान को लेकर आएंगे। कितने किलोमीटर है यहाँ से? 110 किलोमीटर तो होगा तकरीबन। 110 किलोमीटर इस्लामाबाद यहाँ से दूर है। नाज़रीन 110 किलोमीटर की दूरी पे इस वक्त मौजूद है, पैदल मार्च हो रहा है, पैदल इस्लामाबाद की तरफ जा रहे हैं। जी क्या कहना चाहिए? पैदल जाएंगे, पूरा रास्ता पैदल जाएंगे, जब तक जाएंगे, जब तक खान नहीं आएगा हम उधर ही रहेंगे, बैठेंगे, पुरअमन एहतजाज करेंगे हम। आजादी के लिए इंशाल्लाह आखिरी दम तक लड़ेंगे। ये नहीं हो सकता हमारी जानें चली जाएंगे, लेकिन हम जीत कर आएंगे। अवाम से कोई नहीं जीत सकता, अवाम ही जीतेंगे। ये जंग अवाम की है और अवाम जीतेंगे। ये फाइनल कॉल है, ये फाइनल कॉल है इंशाल्लाह। इस तरह हम वापस नहीं आएंगे जब तक खान साहब रहा नहीं होंगे। ये फाइनल कॉल है, उस तरह हम वापस नहीं आएंगे। का मुकाबला करने के लिए कौन तैयार हो रहे हैं? हम तैयार हैं, सब तैयार हैं। हम साथ में मुकाबला करेंगे इंशाल्लाह और खान साहब को राह करके वापस आएंगे। गोलियां चलेगी आगे, गोलियां चलाते हैं वो, गोली चलाने लिए गोली चलाए, हम गोली के सामने डरने वाले नहीं है। क्या टैंक भी तैयार, टैंक के लिए भी तैयार है हम। जितने भी टैंक हो तोप लो, टैंक लो, हम जीतेंगे आपसे। और लेकिन हम टैंक का मुकाबला करने के लिए भी तैयार है। अली अमीन गंडापुर के कंटेनर की सिक्योरिटी हकीकी आजादी टाइगर ने संभाल रखी है। इजरत कामरान इनको लीड कर रहे हैं। जी इजरत कामरान साहब कितने खुश हैं? अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, 7 महीने इस दिन का इंतजार किया है। आज मैं अपने खान को लेने जा रहा हूँ। आप हमेशा कहते थे कि जवानियां लटाएंगे, खून बहाएंगे, ये नारे मत लगाओ, खान साहब की रिहाई के लिए निकलो। क्या आप आज उसी बात पे अमल करने जा रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ये हम पे खड़े हैं, फ्रंट पे जा रहे हैं और अपने खान को लेने जा रहे हैं। खान साहब, हिजरत कामरान साहब, आपकी जान जा सकती है आगे। कोई बात नहीं, जान तो पहले ही चली गई है जेल में, और क्या जाएगी। ओए होए होए होए, जान तो पहले ही जेल में चली गई है और क्या जाएगी। ये समझते हैं कि खान के बगैर हम जिंदा ही नहीं है। अगर ये जिंदगी, इनका कहना ये है कि खान को लग जाए वो बेहतर है। भाईजान 100 जिंदगी अल्लाह देगा, खान पे कुर्बान करूंगा और सिर्फ बात नहीं करूंगा। खान साहब मैं आ रहा हूँ इंशाल्लाह। रहमान भी हमारे साथ मौजूद है, सबने वायरलेस सेट पकड़े हुए हैं। नाज़रीन ग्राम हकीकी आजादी टाइगर भी इस वक्त रमादमा पैदल मार्च कर रहे हैं। 100 किलोमीटर आपके आगे रास्ता है, क्या इसी तरह पैदल जाएंगे? कोई बात नहीं है, किलोमीटर भी जा सकते हैं, 1000
10,000 کلومیٹر بھی جا سکتے ہیں. یہ صرف بولے کہ خان کو رہا کرنا ہے. 10,000 کلومیٹر پیدل آؤ, خان کو لے جاؤ, ہم جائیں گے. 10,000 کلومیٹر پیدل جائیں گے خان کو لینے. شیلنگ کا مقابلہ کریں گے آپ؟ کوئی بات نہیں, یہ ہمارے میڈیسن ہے, ہم اس کا مقابلہ DR مرتبہ کرتے ہیں. 24 گھنٹے کرے, ابھی کوئی بات نہیں ہے. شیلنگ برسانے دو, اس کے لیے ہم لوگوں نے اہتمام کیے ہوئے. ہم پورا امن طریقے سے آ رہے, ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے. لیکن آپ شیلنگ کا مقابلہ کیسے کریں گے ہفتے ہاتھ؟ کوئی بات نہیں ہے, ہمارا ایمان مضبوط ہے. انشاءاللہ تعالی ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. جس بندے کا ایمان مضبوط ہو اس کے ساتھ میرا رب ہے. امین, یہ بتائیے گا, آپ بڑے نازک ہیں, آپ گولیوں کا مقابلہ, بندوقوں کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ انشاءاللہ ہم نے اس کو بتایا ہے. ہم نے 14 مارچ کو بھی مقابلہ کیا تھا, ابھی بھی کیا تھا. ہم ہر وقت انشاءاللہ مقابلے کے لیے تیار ہیں, اور اسلام آباد انشاءاللہ ہم پہنچ رہے ہیں. بات سنو, یا سر رکھ دے گاڑی بولو. انشاءاللہ ہم اسلام آباد پہنچنے والے ہیں, اور انشاءاللہ خان صاحب کو رہا کرا کر واپس 110 کلومیٹر سفر پیدل طے کریں گے. جی کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ بند کیا ہوا ہے یار. میں سندھ سے آیا ہوں, انصاف ڈاکٹر فورم سندھ کا صدر, وہاں سے ٹکٹ ہولڈر ہوں. زرداری کے ذریعے پیغام ہم دے رہے ہیں کہ خان ہماری ریڈ لائن ہے. ہم شیل کھائیں گے لیکن پرامن ہے. آپ گولیاں چلاؤ, ہم سینے دیں گے لیکن خان کو لے کے جائیں گے. یہ ہمارا وچن ہے. خان کو لینے آ رہے ہیں, اور شہباز شریف سب کو ہم پیغام دے رہے ہیں, جن کو چڈیاں پہنی ہوئی ہیں, آپ گولیاں چلاؤ, شیل چلاؤ, ہم سینہ کھول کے آئیں گے اور خان کو لے کے جائیں گے. آپ چور دروازے سے سارے داخل ہوئے ہو, ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے. آپ انسانیت کے سارے جو ہیں دروازے جو ہیں اپنے ریڈ لائن کراس کر چکے ہو. آپ جتنا زور آزماؤ, ہم اپنے جو ہے بازو, اپنے سینوں سے ان آپ کے سارے ہنکٹوں کو روکیں گے انشاءاللہ. اور زرداری آپ کو بھی میسج ہے, میں آپ کے ضلع سے ہوں, سندھ کو چھوڑ اگلی باری سندھ میں بھی عمران خان ہوگا. جان چلی جائے, خان سے زیادہ اہمیت نہیں ہے جان کی. ہم ایسی 1000 جانے خان کے اوپر قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. ملک کی ضرورت ہے, خان پاکستان ہے, یہ پاکستان کی کال ہے. نہیں ہے وہ گولیاں لے کے ہم اپنے سینے لے کے جائیں گے انشاءاللہ. ہم مرنے کے لیے آئے, کفن باندھ کے مجھے 3 دن ہوئے ہیں. لنک روڈوں سے, کچے راستوں سے, میری سوشل میڈیا دیکھ لیں, 3 دنوں کی لڑائی کر کے میں یہاں پہنچا ہوں. اور ہم خان جی چوک میں پہنچ کے بتائیں گے کہ ہماری جدوجہد حق اور سچ کی جدوجہد ہے, ہماری پرامن جدوجہد ہے. ہم پرامن تھے, پرامن ہیں, پرامن رہیں گے. آپ دہشت گرد تھے, دہشت گرد ہو, دہشت گرد رہو گے. وزیر اعظم اٹک دریا کراس کر رہے ہیں, پنجاب کی حدود میں داخل ہو رہے ہیں. 110 کلومیٹر سفر آگے ہے, عوام پیدل چل رہی ہے. پیدل سفر طے کریں گے آپ انشاءاللہ جتنے بھی ہو. یہ تو آپ 120 بول رہے ہیں, 220 نہیں 520 بھی ہو, ہم جائیں گے انشاءاللہ. خان صاحب کے لیے جائیں گے, جتنا بھی ہو ہم جائیں گے. اس کال کا انتظار تھا ہمیں, عمران خان نے یہ کال کیا تھا, ہمیں اس کا انتظار تھا. ہم نے سب انصاف بیگ میں لے کے آئے انشاءاللہ. آگے بھی بڑھے گا, عمران خان کو انشاءاللہ رہا کرے گا, اڈیالے تک جائے گا انشاءاللہ. مرشد عمران خان کو رہا کرے گا. یہ آپ نے ہیلمٹ کیوں پہنا ہوا ہے؟ یہ اگر سر پہ چوٹ لگے گا تو اس کی اپنی سیفٹی کے لیے لگائے. صحیح ہے. بقائے جو ہم نے یہ سامان غیر وغیرہ لیے ہوئے, پٹی شوٹی سب کچھ پیڈین ہم نے ساتھ بیگ میں لے کے آگے چھوٹی چھوٹی لگے گا. ہم اپنے چھوٹی سب کچھ برداشت کریں گے انشاءاللہ. آگے اڈیالے تک بڑھے گا. کا مقابلہ خلیل سے ڈنڈوں سے کیسے کرو انشاءاللہ. ہم کوئی نہیں روک سکتا. بس ڈی پی او نے کہا تھا کہ آپ لوگ اٹک پل کراس نہیں کر سکتے. میرے ڈی پی او کے لیے پیغام ہے کہ دیکھ ہم اس وقت اٹک پل پہ موجود ہے, تمہارا باپ بھی ہم ہی نہیں روک سکتا. ہم اس وقت ہم جا رہے ہیں, ہم ڈی چوک بھی پہنچ جائیں گے, ہم اسلام آباد پر بھی چلائیں گے, تمہارا باپ بھی نہیں روک سکتا. ہم تب تک واپس نہیں جائیں گے جب تک ہم اپنی ماتر بات نہیں منواتے, جب تک ہم اپنے خان کو رہا نہیں کرواتے. ہم نہیں جائیں گے اس بار. ہم آپ کو دکھائیں گے, ہم آپ کے ساتھ مقابلہ کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ تم کیسے ہمیں روکتے ہو. ناظرین اکرام, خان کی اس کال پہ 24 نومبر 2024 پاور ڈے, پوری دنیا کی نظریں اس پاور ڈے پہ لگی ہوئی ہیں. ناظرین اکرام, خوف عمرانیہ سر چڑھ کے بولے گا, یہ کارکنان کا کہنا ہے.